बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और आज का मेरा ये व्लॉग इंतहाई इंपॉर्टेंट है क्योंकि अर्शी शरीफ शहीद के हवाले से मैंने जितनी फॉलो अप स्टोरीज़ दी और उन स्टोरीज़ का अब एक मैं समझता हूँ कि वो मामला अर्शी शरीफ का कहीं ना कहीं अब कंक्लूजन की तरफ आगे बढ़ रहा है। कीनिया की अदालत ने जो शवाहिद गदर किए और जो केस कीनिया की अदालत में चल रहा था उस पर गुज़श्ता रोज़ साहब के इल्म में है कि एक फ़ैसला आया और जिस फैसले के बाद दो चीज़ें बहुत बड़ी क्लियर और वाज़ेह हो गई हैं। पहली चीज़ ये कि जो सबसे पहले हम आते हैं कि फ़ैसले में क्या है, ताकि फिर आपको आसानी से समझ आए कि इस फैसले के अनाउंस होने के बाद अर्शी शरीफ शहीद के कत्ल का असल मुजरिम कौन है और कितना इंसाफ हुआ और कितना इंसाफ होना अभी बाकी है। तो उस हवाले से सबसे पहले हम फैसले की तरफ आते हैं। जो लेडी जज थी जिन्होंने ये फैसला दिया, उन्होंने जो पुलिस एहलकार जो इस कत्ल के अंदर जिनका नाम लिया जा रहा था कि वो मुलव्विस हैं, उनको उन्होंने ज़िम्मेदार करार दिया और उन्होंने कीनियन गवर्नमेंट को डेफिनेटली कहा कि वो अर्शी शरीफ की फैमिली को कंपनसेट करे। उन्होंने कहा कि माली रकूम या किसी तरह की फाइनेंशियल सपोर्ट अर्शी शरीफ की जान का मुतबादिल नहीं हो सकती, लेकिन फिर भी उन्होंने फैमिली के साथ यकजहती के लिए अपनी गवर्नमेंट को एक अमाउंट का कहा, वो लगभग पाकिस्तानी 2 करोड़ कुछ लाख रुपए बनती है, जो उनकी अहलिया जिन्होंने ये केस किया था उनको अदा करने का हुक्म दिया गया और जितना ये ताख़ीर के साथ होगा उतना उसका इंटरेस्ट रेट बढ़ता जाएगा। फैसले में जो पुलिस एहलकार जिनके बारे में कहा जा रहा था कि जो एम्बश लगा के वहाँ खड़े थे और उन्होंने अर्शी शरीफ की गाड़ी पे फायरिंग की और जिसके नतीजे में अर्शी शरीफ शहीद हुए, उन जो स्पेशल जो यूनिट था कीनिया पुलिस का, उनको उन्होंने अपनी हुकूमत को और पुलिस को ये अहकाम जारी किए हैं कि उनके खिलाफ डिसिप्लिनरी एक्शन लिया जाए, यानी उनको टर्मिनेट भी किया जा सकता है जॉब से, उनके खिलाफ जो बाकी डिसिप्लिनरी एक्शन बनता है वो लिया जाए। अब मामला ये है कि क्या कीनिया की कोर्ट ने तमाम मारकात और फैक्ट्स एंड फिगर्स को सामने नहीं रखा होगा? डेफिनेटली रखा है और उसमें कीनिया की जो ये फैसला सामने आया इसके बाद दो चीज़ें बड़ी वाज़ेह हो गई हैं। लेकिन इससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता चले कि अर्शी शरीफ शहीद की ज़िंदगी में उनके साथ क्या हुआ और आखिरी लम्हात में वो किसकी साजिश के बीच चढ़े। अब कीनिया में अर्शी शरीफ किसके यहाँ मुकीम थे? कीनिया अर्शी शरीफ को भेजने वाला कौन था? क्या पाकिस्तान का कोई रियासती अदारा अर्शी शरीफ को कीनिया ले गया? इसका जवाब हरगिज़ नहीं है। कोई अदारा अर्शी शरीफ को कीनिया नहीं ले गया। अर्शी शरीफ के पास कुवैत का वैलिड पासपोर्ट था, वीज़ा था, लेकिन उन्हें सलमान इकबाल साहब और उनके साथियों ने और जो अर्शी शरीफ के अपने प्रोड्यूसर वगैरह ये जो उनके साथ राब्ते में थे, इन्होंने उनको कीनिया भिजवाया और कीनिया में वो जहाँ ठहरे हुए थे वो वकार और खुरम थे, जो अगेन ARY के जो सरबराह हैं उनके वो करीबी दोस्त थे और वही उनको उस साइट पे लेके गए और उन्हीं के साथ वापसी आते ये वाक़या हुआ। अब जो मैं आपको बात बताने जा रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जिस गाड़ी में आप अंदाज़ा लगाएं कि ड्राइविंग सीट के ऊपर वो खुरम बैठा हुआ है, गाड़ी चला रहा है और इस तरफ जो अर्शी शरीफ बैठे हुए हैं और जो गोलियां जो लगी हैं, मैं स्क्रीन पे आपको वो क्राइम सीन दिखा रहा हूँ। गोलियां जो अर्शी शरीफ को, एक गोली जो हेड में बैक अपर बैक नेक पे लगी है, वो अर्शी शरीफ ज़ाहिर है अगर टेक लगा के बैठे थे तो उनका जो सीट के साथ उनका सर डेफिनेटली लगा हुआ था, लेकिन गोली जब चली या गोली जब लगी तो वो गोली अपर नेक में लगी है और उस गाड़ी की सीट में कोई सुराख नहीं है। ये एक अलार्मिंग चीज़ है कि कैसे एक AK-47 की बुलेट जो गाड़ी की बैक स्क्रीन को चीरती हुई आती है और वो अर्शी शरीफ को यहाँ लगती है, वो सीट में कोई सुराग नहीं है। दूसरा, जो ड्राइविंग सीट है, अब गोली जहाँ लगी है, जो शॉट है, ब्लड ज़ाहिर है ब्लड के स्प्लिंटर उभरे हैं, वो स्प्लिंटर ड्राइविंग सीट के ऊपर भी नहीं गए, वो सारा नीट एंड क्लीन एरिया और सिर्फ इस तरफ सीट पे ब्लड पड़ा हुआ है। क्या कहीं ऐसा तो नहीं कि अर्शी शरीफ को कत्ल करके गाड़ी के अंदर रखा गया? और अदालती फैसला जो है वो भी ये बताता है कि जो कीनियन पुलिस बता रही है कि हम एक चोरी हुई गाड़ी को रिकवर करने के लिए नाका लगा के खड़े थे, कीनियन पुलिस के इस दावे को उनकी अपनी अदालत ने भी मुस्तरद कर दिया। अब देखना यह है कि क्या वकार और खुरम और फिर सलमान इकबाल और मुराद सईद और अदील राजा, ये जो पूरा एक नेक्सस था जो अर्शी शरीफ को यहाँ से निकाला कीनिया पहुँचाया, क्या मैंने जो पहले भी कहा कि जुल्फी बुखारी का करप्शन केस, शहजाद अकबर का ब्रॉडशीट केस, क्या ये केस अर्शी शरीफ की जान के कहीं दुश्मन तो नहीं हुए? कीनियन कोर्ट ने अपने हिस्से का काम डेफिनेटली किया।
اس میں کہیں چھوٹا موٹا پلس مائنس ہوگا، بٹ ایون دین انہوں نے جسٹس کیا، انہوں نے اسٹیٹ لیول پہ معافی مانگنے کا بھی کہا، انہوں نے فیملی کو کمپنسیٹ کرنے کا بھی کہا. لیکن کیا ہمارے ہاں یہ جو ایلیمنٹس ہیں، مراد سعید ہے، ارشد شریف کے جو اس کے پاس سامان پڑا ہوا ہے، جو باقی فیکٹرز اس کے اندر انوالو ہیں، کیا ان کو اکاؤنٹیبلٹی کے کٹہرے میں لایا جائے گا؟ اور آج یہ جو کینیا کے اندر فیصلہ ہوا، اس کے بعد یہ بڑا واضح ہو گیا ہے کہ یہ جو پی ٹی آئی کا یا جو ایک اوورآل ایک پرسپشن بنائی گئی تھی کہ ارشد شریف کو آئی ایس آئی نے قتل کروایا، وہ پرسپشن اس کینیا کے فیصلے کے بعد دم توڑ گئی. اس کی وجہ یہ ہے کہ کینین جو انویسٹیگیشن ایجنسیز ہیں یا جو کینیا کی کورٹ ہے، اس نے تمام ایویڈنس سامنے رکھے، لیکن کسی ایک ایویڈنس میں بھی پاکستان کے کسی سرکاری ادارے یا آفیشلز کی انوالومنٹ یا کسی قسم کی اس کے اندر ذکر ہی نہیں ہو رہا، رابطوں کا ذکر نہیں ہو رہا، کوئی بات نہیں ہو رہی. تو اٹ مینس کہ یہاں سب بلینک تھے، یہاں کسی کو آئیڈیا نہیں تھا کہ کینیا میں کیا ہو رہا ہے، اور شاید کسی کو یہ بھی نہ پتا ہو کہ ارشد شریف کینیا میں تھے بھی یا نہیں. تو اگر یہاں یہ چیزیں کیونکہ رازداری سے تھیں، ارشد شریف کی اہلیہ کہتی رہی ہیں کہ ارشد شریف نے انہیں اس سے بھی منع کیا کہ میرے ہوسٹ کا بھی نام نہ بتانا، تو اٹ مینس کہ چیزیں ڈسکلوزڈ نہیں تھی، نہ یہاں کے انٹیلیجنس ایجنسیز کو شاید اس کا علم تھا، نہ کسی اور کو. لیکن اگر علم تھا تو وہ یہ جو نیکسس تھا، مراد سعید، اس کے بعد جو ان کو باہر بھیجنے والے لوگ اور پھر کینیا لے جانے والے لوگ، کینیا میں اپنے پاس رکھنے والے لوگ، اور جنہوں نے یہ مبینہ سین کریٹ کیا کہ یہاں ارشد شریف شہید ہوئے، یہ سارے لوگ اس کے بہرحال مجرم ہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ اب جو ٹرولرز ہیں، جنہوں نے نگیٹیویٹی پھیلائی، جنہوں نے پاکستان کے ریاستی اداروں کو تنقید کا نشانہ بنایا، جنہوں نے اسلام آباد کے سیکٹر کمانڈر پہ، جنہوں نے جنرل فیصل نصیر پہ، جنہوں نے جنرل باجوہ پہ الزامات لگائے اس وقت، ان کو چاہیے کہ وہ معافی مانگیں، کیونکہ اب یہ واضح ہو رہا ہے کہ ارشد شریف کی لاش کو لے کے پاکستان میں ایک بھونچال لانا تھا، پاکستان میں افراتفری لانی تھی، پاکستان میں قتل و غارت اور لا لیسنس کریٹ کرنی تھی، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ کرنی تھی. لیکن اس ساری جو کینیا کی عدالت کا جو معاملہ جب سے سامنے آیا، میں سمجھتا ہوں کہ ہاف جسٹس ہوا ہے. لیکن ابھی بھی اگر مراد سعید کٹہرے میں نہیں آتا، اگر عمران خان صاحب سے نہیں پوچھا جاتا، اگر سلمان اقبال صاحب، عدیر راجہ، عماد یوسف سے نہیں پوچھا جاتا، اور اگر جو وقار اور خرم کینیا میں ہے اور مورین ہے، اور اسی طرح ڈیکلن والش ہے، جان نامو ہے، چلیں کینین کورٹ نے کہیں تو ان کریکٹرز کو اپنے پاس اس کے اوپر بات کی، لیکن یہاں بھی اب ان چیزوں کے اوپر ہمیں جانا ہوگا تاکہ مکمل انصاف ہو. اور پھر آخری بات میں ضرور کہوں گا کہ یہ جو ظاہر ارشد شریف کی قیمت تو کوئی نہیں ہے، ارشد شریف جیسا انمول ہیرا شاید کبھی اس ملک میں دوبارہ اس صحافت میں کبھی آئے، لیکن یہ جو ان کی جو فیملی کو جو سپورٹ ہو رہی ہے، اس میں یہ سمجھتا ہوں مورلی ان کی جو مدر ہیں، ڈیفینیٹلی ماں کے لیے بیٹے کے مقابلے میں اور کس چیز کی حیثیت ہے، لیکن میرا یہ خیال ہے کہ ماں کو بھی ہر صورت یاد رکھا جائے، کیونکہ یہ جو اس وقت تک جو کچھ چل رہا ہے، میں نے پہلے بھی ایک ٹی وی پروگرام میں بھی بتایا کہ ارشد شریف کی دونوں اہلیاؤں کو اکوموڈیٹ کیا جا رہا ہے، لیکن ان کی والدہ پریشان ہے، ان کی والدہ کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، ان کو بے یار و مددگار اور تنہا چھوڑ دیا گیا. تو یہ بہرحال آج کا ارشد شریف کے ویلاگ کے بعد، میں ارشد شریف کے فیصلہ آنے کے بعد میں نے ضروری سمجھا کہ یہ بات کروں، اور آنے والے دنوں میں کچھ ٹی وی چینلز پہ بھی اس حوالے سے تفصیلی بات کروں گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، آپ کی رائے کا انتظار رہے گا. پاکستان زندہ باد.